अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम इकोनॉमी इन हैपर पंजाब के साथ मैं हूं आपका होस्ट मोहम्मद काशिफ नदीम। नाज़रीन, आपने देखा होगा कि हर सियासी पार्टी, हर सियासी शख्स शोर मचाता है कि मेरे साथ धांधली हुई है। अब धांधली की बुनियाद पर वो आवाम को सड़कों पे निकाल के ले आता है। या तो इन्हें शौक है कि आवाम को सड़कों पे ले आएं, या तो इन्हें शौक है इस बात का कि जी हमारी वाह वाह होती रहे। लेकिन कभी भी जिसे ये कहते हैं और जिसकी खातिर ये वो आवाम से वोट मांगते हैं, उस पार्लियामेंट में जाने के लिए इनको एक अजाब लगता है। टीवी के टॉक शो हों या मीडिया की प्रेस कॉन्फ्रेंस हो, वहां पर ये आवाज़ उठाते हैं कि हमारे साथ धांधली हुई है। लेकिन जब कोई भी हुकूमत हो, चाहे वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हुकूमत हो, चाहे वो पाकिस्तान पीपल पार्टी की हुकूमत हो, चाहे वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत हो, जब ये पार्टियां हुकूमत में आती हैं तब इन्हें इंतखाबी इस्लाहात नजर आना शुरू हो जाती हैं और इनके लिए पार्लियामेंट मुकद्दम हो जाती है। पार्लियामेंट इसके लिए मुकद्दस है। लेकिन जब ये लोग अपोजिशन में होते हैं, जब ये सियासी पार्टी अपोजिशन बेंच पर बैठती हैं, तब इनके लिए पार्लियामेंट मुकद्दस दर्जे का रुतबा खो देती है। अब जब इमरान खान ने ये कहा है कि मैं इंतखाबी इस्लाहात लेकर आना चाह रहा हूँ और हमारे वफाकी वजीर साइंस और टेक्नोलॉजी फवाद चौधरी ने इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम के जरिए वोट करवाने का फैसला किया है। अब होना तो ये चाहिए था कि उस मशीन को देखा जाता, उसको परखा जाता, उसका टेस्ट किया जाता कि आया इसमें धांधली के चांसेस मौजूद हैं या नहीं है। हर एक सियासी शख्स ने आवाज़ उठाना शुरू कर दी कि ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अब धांधली करने का नया तरीका ले आई है। ये बात ठीक है कि जितने भी अज़ीमनी इलेक्शन हुए हैं उसमें पीटीआई को जीत नसीब नहीं हुई और उसमें सबसे ज़्यादा जो सीटें निकाली वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने निकाली हैं। लेकिन जब आपकी हुकूमत थी, आप कहते थे कि इंतखाबी इस्लाहात होना ज़रूरी हैं, लेकिन आज आप अगर अपोजिशन में हैं तो आप कह रहे हैं कि जी इंतखाबी इस्लाहात ज़रूरी नहीं है। क्यों ज़रूरी नहीं है? क्योंकि ये पीटीआई इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम के ज़रिए धांधली करना चाहती है। असल में इन्हें मौका चाहिए कि आवाम को सड़कों पर ले आएं, क्योंकि हमारी ये पाकिस्तान की सियासत की रवायत रही है कि हर जो पार्टी हार जाती है वो आवाज़ उठाना शुरू कर देते हैं धांधली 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 धांधली। 2008 के इलेक्शन देखें, पाकिस्तान मुस्लिम लीग ने कहा जी धांधली है। 2013 के इलेक्शन देखें तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पाकिस्तान पीपल पार्टी ने कहा जी धांधली है। उसके बाद 2018 के इलेक्शन देखें तो पाकिस्तान पीपल पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून आवाज़ उठाना शुरू कर देते हैं कि जी धांधली हुई है। अब हद यहाँ तक पहुँच चुकी है कि जिस हलके में कोई भी जमात हार जाती है तो वो दूसरी जमात जो जीत जाती है उस पर आवाज़ उठाना शुरू कर देती है कि जी इस शख्स ने इस हलके में मेरे साथ धांधली की है। हमें ये सोचना ज़रूर चाहिए कि जिस मुकद्दस हाउस के लिए हम क्या वोट लेते हैं आवाम से, उस हाउस में जाकर क्या हमने आवाज़ उठाई है? अपोजिशन क्या करती है जब भी इजलास होता है? अपने लीडर को, अपने कायद को दिफा करने के लिए तकारीर करती है और हुकूमत अपने लीडर को, अपनी हुकूमत को दिफा करने के लिए तकारीर करती है। कहीं पर आपको ये नहीं लगेगा कि आवाम के इश्यूज़ पर बात हो रही है, सिस्टम को, इदारों को ठीक करने पे बात हो रही है। नाजरीन, अब एक और खूबसूरत सा बयान है। खूबसूरत इसलिए मैं कहता हूँ कि जिसका दिल खूबसूरत नहीं है, जिसका हुस्न खुल्क खूबसूरत नहीं है, अब उसका कम अज कम बयान को तो खूबसूरत कह सकते हैं। राना सनाउल्लाह साहब ने कहा है कि जी पीटीआई अब इलेक्ट्रॉनिक मशीन से वोट लेना चाहती है। ये राना सनाउल्लाह वही हैं जो मॉडल टाउन में अभी तक नामजद हैं और मॉडल टाउन के शोधा अभी तक इनके हाथों पर अपना लव तलाश कर रहे हैं। ये वजीर कानून थे, आज ये कह रहे हैं कि जी इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम के ज़रिए पीटीआई अब वोट लेना चाहती है। नाजरीन, कभी आपने सोचा है
کہ ایک شخص جو وکیل بننا چاہ رہا ہوتا ہے تو اس کے لیے ایک اسپیشل اسٹڈی کی ضرورت ہوتی ہے، لیکن ایک شخص جو وزیر قانون بن جاتا ہے اس کے لیے وہ اسپیشل اسٹڈی کی ضرورت نہیں ہے۔ جس نے ہمارے پنجاب کے یا پاکستان لیول کے قوانین بنانے ہیں اس کے لیے اسٹڈی ضروری نہیں ہے، اس کے لیے اتنا ہی ضروری ہے کہ وہ انگوٹھا لگا سکے، اسے صرف اتنا پتا ہو کہ جو پیڈ ہے اس کی سیاہی کا رنگ بلیک ہے یا بلیو ہے، اس سے وہ زیادہ نہیں جانتا۔ اب بات کرتے ہیں پاکستان پیپل پارٹی کی، وہ تو کہتے ہیں جی ہم جمہوری ہیں، جمہوری ہیں، آواز اٹھاتی ہے روٹی کپڑا مکان کی، لیکن ان کی طرف سے بیان آیا ہے، چیئرمین پاکستان پیپل پارٹی کی طرف سے بیان آیا ہے کہ جی حکومت انتخابی اصلاحات کرنے میں سنجیدہ نظر نہیں آتی۔ اب بھلا ان سے یہ بندہ پوچھے کہ آپ کو اور کیا سنجیدگی چاہیے؟ 3 سے 4 دفعہ وہ آپ کو پارلیمنٹ میں بلا چکے ہیں، آپ سے یہ کہہ چکی ہے حکومت کہ آپ کو جو بھی اصلاحات کرنی ہے انتخابی ان میں آپ اپنی تجاویز دیں، لیکن کیا ہو بھلا آپ کا کہ نہ آپ کسی قرارداد میں آتے ہیں، آپ بیٹھ جاتے ہیں باہر اور شور اٹھاتے ہیں کس چیز کا کہ جی اس سیشن کے بارے میں یا اس قرارداد کے بارے میں ہمیں آگاہ نہیں کیا گیا اور ہم لوگ اس سیشن کا بائیکاٹ کرتے ہیں۔ بھلا ان سے یہ پوچھا جائے کہ اگر ایک سیاسی جماعت کے طور پر آپ نے سوچ لیا کہ اس چیز سے ہمیں آگاہ نہیں کیا گیا، آپ نے بائیکاٹ کر دیا، ٹھیک ہو گیا، لیکن ایک پاکستان کے طور پر آپ کو یہ سوچنا ضرور چاہیے تھا کہ اس وقت حالات ایسے تھے ملک میں، نظام عدل کے علاوہ جو بدامنی تھی وہ بھی ہمیں درست نظر نہیں آ رہی تھی، تو اس وقت آپ کو پارلیمنٹ میں آنا ضرور چاہیے تھا۔ آپ کو یاد ہوگا کہ جب عمران خان 2014 میں دھرنا دے رہے تھے تب آپ کہتے تھے کہ پارلیمنٹ میں ہر مسئلے کا حل پارلیمنٹ میں، تو اب وہ بیانات اگر آپ کو ریکارڈ کیے ہوئے سنائے جائیں تو آپ کہتے ہیں کہ جی یہ تو ہمارا بیان تروڑ مروڑ کے پیش کیا گیا۔ اگر آپ کے خلاف کارروائی ہونا شروع ہو جائے تو آپ کہتے ہیں کہ جی سیاسی انتقام لیا جا رہا ہے۔ اگر آپ کو پارلیمنٹ میں بلایا جائے اصلاحات کے لیے تو آپ کہتے ہیں کہ جی اس قرارداد کا ہمیں پتہ نہیں ہے۔ ناظرین، ہمیں ایک پاکستانی ہونے کے ناطے یہ سوچنا ضرور ہے کہ ہم نے اس سیاسی جماعت کے ساتھ، اس سیاسی شخص کے ساتھ کھڑا ہونا ہے جو ہمارے اداروں کو مقدس سمجھے، جو ہمارے اداروں کے لیے بہتر کام کرے اور جو ہمارے اداروں کے ساتھ کھڑا رہے، فوج کے ساتھ بغاوت کرنے والوں کو، عدلیہ کے نظام پر انگلی اٹھانے والوں کو اور پارلیمنٹ کو بدتمیز کہنے والے، غیر مقدس کہنے والے اور اس سے بڑھ کر پارلیمنٹ کا بائیکاٹ کرنے والوں کا ہمیں بائیکاٹ کرنا چاہیے۔ ناظرین، انشاءاللہ اگلے پروگرام میں نیکسٹ ٹاپک کے ساتھ میں حاضر ہوں گا۔ تب تک اپنے ہوسٹ محمد کاشف ندیم کو دیجیے اجازت۔ پاکستان زندہ باد۔